बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से? अल्लाह ताला सबको खैर से अपने ज़ुबान में रखे, बहुत ही अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती ईमान की हालत में। तो जनाब, आज मैं ज़रा आई हूँ पौधे लेने के लिए। आप भी कहते होंगे ये किधर हम घूम रहे हैं, वीराने में। वीराना वगैरह नहीं है, माशाल्लाह DH की बहुत बड़ी कॉलोनियाँ हैं। और ये जो है ना, हम आए हैं नर्सरी, पौधे देखने के लिए आए हैं कि कुछ पौधे लेने थे। और ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह कितने खूबसूरत जो है ना इन्होंने सजावट करके रखी है पौधों की, कि आप घर में भी अगर लगाते हैं तो इस तरह करके आप सजा के लगाएं। ये इन्होंने बाकायदा जो है ना सारी सेटिंग की हुई है। तो ये देखें माशाल्लाह कितने अच्छे लग रहे हैं पौधे, माशाल्लाह सारे मुख्तलिफ़ किस्म के पौधे, इतने ज़्यादा पौधे थे, इतने मुख्तलिफ़ किस्म के, और सारे ऐसे इन्होंने सजा के रखे हुए थे अच्छे तरीके से, सारे बैलेंस इन्होंने किया हुआ था। और फूलों वाले भी और बगैर फूलों के भी, और अजीब से वो डेकोरेट भी इन्होंने पौधों को किया हुआ था। एक वो पौधा था उसको काट के इन्होंने डिज़ाइन बनाए हुए थे, बहुत अच्छे माशाल्लाह लग रहे थे। बस मैं अभी देख रही थी कि कौन कौन सा लूँ। ये देखें ना, ये लंबा वाला, ये देखें इन्होंने जाली सी बनाई हुई है इस पौधे की, और इतना खूबसूरत ये ऊपर लग रहा है। तो ये इसको भी इस तरह बीच में से काट के तो इन्होंने बनाई होती हैं बीच में, जैसे छतरी की तरह। तो बहुत अच्छे लग रहे थे। और ये एक बीच में आ रहे गोभी की तरह। ये मैं पहले घर में लेके आई थी तो पता नहीं मेरे लगे ही कोई नहीं। एक दफ़ा एक दो पत्ते निकले थे, फिर उसके बाद वो जल ही गया सारा। तो फिर हम बस अभी देख रहे थे घूम फिर के कौन सा देखें लें। और ये जो बाहर उन्होंने सजा के रखे थे वो भी देख रही थी माशाल्लाह मैं। तो पौधों के मुझे नाम नहीं आते, कुछ एक दो चार के आते हैं। लेकिन ये देखें, ये इन्होंने रखी हैं कड़ोलियाँ शोलियाँ रखी हुई हैं, डोलचियाँ शोलचियाँ, गमले शमले। और ये भी सारे गमले हैं, इनडोर भी आउटडोर भी सारे। ये गुलदान टाइप है, इतने अच्छे माशाल्लाह खूबसूरत लग रहे थे, प्यारे लग रहे थे बहुत ज़्यादा। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह कितने अच्छे लग रहे हैं। तो ये देखें, ये माशाल्लाह सारे इतने अच्छे लग रहे थे। अब डिसाइड ही नहीं कर रहे थे कि कौन सा लूँ कौन सा लूँ लूँ। इतने ज़्यादा देख के ना बंदे का दिल करता है सारे ही ले ले। सारे गमले थे, और क्यारियाँ थी, गमले थे। फिर ये फूलों वाले थे ना, तो फूलों वाले जो है ना घर में मेरे लगाना बहुत मुश्किल था, क्योंकि बंद घर है, धूप तो लगती नहीं है। धूप लगे हवा लगे तो फिर ये है ना कि फूलों वाले खिलते हैं। लेकिन मैंने कहा नहीं, मैंने फूलों वाले नहीं लेने। मेरे जो है ना सारे घर में कमरे इंडोर होंगे, क्योंकि मेरी धूप छुप नहीं लगती। तो छत पे मैंने रखने नहीं, तीसरी मंजिल पे कौन जाए पानी देने देखने भालने करने के लिए। तो इसलिए फिर मैं जो है इधर फिर अंदर लेके आया, जिसके ऊपर ग्रीन सा कपड़ा नहीं लगाया होता ने, वो वाला। और गर्मियाँ थी ना, लेके मतलब महीना 2 महीने हो गए हैं, पहले गर्मी में लिए ला के लाए थे। इतने बस और घुटन थी। वीडियो भी बस पड़ी हुई थी, मैंने कहा चलो लगाती हूँ ना आज वीडियो। ये भी ये कुछ फिर मैंने डिसाइड किए हैं, मैंने पसंद किया कुछ पौधे, और फिर हम लोग लेके आए हैं। और ये देखें, मैं उस भाई को मैंने फिर मैंने इस भाई को बताया, मेरे बेटे ने बताया। मैंने कहा वीडियो बना रही थी ना मैं, तो मैंने कहा मेरा चैनल है ना बना हुआ, तो वीडियो आपकी लगाऊंगी। कहेगा चंगी देर से लगाई है ने वीडियो इन्होंने। तो फिर इसे मैंने सब्सक्राइब भी करवाया था। मैंने कहा अच्छा मेरा सब्सक्राइब कर दें। फिर सैफ ने, मेरे बेटे ने उसको बताया मेरा, तो उसने सब्सक्राइब किया था। तो फिर हम लोगों ने ना, बस मैं जिधर जाती हूँ ना कुछ इसी तरह करती रहती हूँ। तो बच्चे कहते हैं मामा हर बंदे को कह देती हैं सब्सक्राइब करें। मैंने कहा कोई बात नहीं, खैर इसी तरह काम होगा ना। तो फिर ये देखिए माशाल्लाह कितने खूबसूरत ये मैंने लिया है, वो दिखाया है आपकी वीडियोस में। ये कुछ और भी फैमिली आई थी, बहुत से लोग आ रहे थे लेने के लिए। कुछ एक बुज़ुर्ग से थे साथ, उनके मेरा पोता होगा। मैंने कहा इनको मेरे तरह बड़ा शौक होगा पौधों का, खुद आया लेने के लिए। तो फिर हम बोलिए, आमना भी हमारे साथ थी। आमना को मैं लेके आई थी, मामा इसकी ऑफिस में गई थी और साथ नाबिया उसके गई थी, तो ये मेरे पास थी। देख रही है गुस्से से, मैं पकड़ रही थी उसको, कभी एक पौधे को हाथ लगाती थी, कभी दूसरे को। तो मैं इसको पकड़ती थी, आगे से गुस्सा करती थी कि ना पकड़ें। तो मौसम मतलब इतनी सर्दी भी नहीं थी सर्दी, लेकिन इतनी भी नहीं थी। इसको जैकेट पहनाई थी, फिर इसे गर्मी लग गई, फिर इसकी जैकेट मैंने उतार दी। मैंने कहा ऐसे गर्मी बहुत ज़्यादा रही। फिर ये हमने ली हैं कुछ क्यारियाँ, तो कुछ गमले। और फिर वहीं पे इनसे ना फिर मट्टी शट्टी उन्होंने खुद ही उनकी खाद मिली, मट्टी पड़ी होती है। फिर ये सारे पौधे लगवाए थे। फिर ये मेरे घर पहुंच गए मेरे पौधे। ये देखे माशाल्लाह, ये वाले, ये वाला लिया। ये थोड़े थोड़े बस अब वन फूट रहे हैं, और माशाल्लाह अच्छे हो रहे हैं। अब इतना अच्छा लगता है ना, ये जहाँ पे पड़े होते हैं, मैं सुबह उठती हूँ, मैं इनको देखती हूँ, मेरा इतना दिल खुश होता है। इसलिए तो कहते हैं ना कि मतलब पौधों को देखा करें, सुबह सुबह बाहर निकला करें, नंगे पैर घास के ऊपर चला करें, कि पौधों से आँखों को ठंडक सुकून मिलता है। पैरों के ज़रिए इतनी अच्छी इनसे हमें वो ठंड मिलती है। कि जैसे गर्मी होती है, गर्मियों में नंगे पैर तरे ओस पड़ी होती है, त्रेल जो होती है, उसके ऊपर नंगे पैर फिर नज़र के लिए इतना अच्छा होता है। और ये देखे ना हमारे मशू मियाँ दोनों बैठे हुए हैं, जोड़ी लालों की जोड़ी बैठी हुई है। देख रहे हैं। ये मैं थोड़ी दूर ही थी, नज़दीक होती तो फड़ करके पीछे चले जाते, मैं क्लोज कर रही थी। ये देखा, थोड़ी सी आगे गई तो पीछे होना शुरू हो गया।
یہ والا، یہ ایک اس دن نکلا ہے باہر، اتنی مشکلوں سے رات اس نے باہر گزاری ہے، اگلے دن صبح آمنہ نے چھیڑا ہے اس کو، بھاگا پھر اوپر جانے لگا تھا لیکن اوپر چڑھ سکا، نیچے گرا ہے، پھر میں نے اب دونوں نے پکڑا عبید نے، پھر میں نے یہ بنائے تھے جناب جولے، کیونکہ بھوک لگ رہی تھی، تو میں نے کہا بھی کیا بنائیں کیا کھائیں، تو میں نے کہا چلو جولے بناتی ہوں جو فٹافٹ بن جائیں گے، چائے بناؤں گی جولے بناؤں گی، یہ موٹی سوئیاں ہوتی ہیں نا یہ والی، یہ بہت اچھی ہوتی ہیں اور یہ کھائی بھی جاتی ہیں، دوسری سوئیاں اتنی کھائی نہیں جاتی، یہ کھائی جاتی ہیں یہ، اور یہ اتنی کوئی ان کے انگریڈینٹس نہیں ہے، اتنی آسانی سے بنتی ہیں، فٹافٹ بن جاتی ہیں، اور یہ جو نام میں سارا نام شام آپ کو دکھا رہی ہوں، اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، دکاندار کو دکھا سکتے ہیں، یہ بہت اچھے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، بھوک لگے یہ بنا کے کھا لیں آپ کی بھوک ختم ہو جاتی ہے ماشاءاللہ، اتنے اچھے ہوتے ہیں یہ، گرم گرم کھانے سے مزہ آتا ہے، پانی اس کا بوائل ہوا ہے تو پھر میں نے اس کے اندر جولے ڈالے، یہ پانی بوائل کرنا اس کے اندر آئل ضرور ڈالنا ہے ورنہ یہ چپک جاتے ہیں، پھر جیسے جیسے ہم بناتے ہیں نا میکرونیز وغیرہ، تو اسی طرح یہ بھی، بس اس کو میں ابالوں گی، آئل میں نے ڈال دیا تو اس کو ابال کے، تو اس کو بہت زیادہ بھی نہیں گلا دینے کہ وہ حلوا سا بن جائیں، کھڑے کھڑے رکھنے ہیں، جب گل جائیں گے نا، اور یہ بہت اچھے ہوتے ہیں، بچوں کو شکر ڈال کے دیں دیسی گھی، اتنے شوق سے کھاتے ہیں، میں تو بناتی ہوں تو سارے چٹ کر جاتے ہیں فٹافٹ، پچھلی ویڈیو میں دیکھا ہوگا آپ نے کہ میں بناتی تھی تو فٹافٹ کھا لیتے تھے، بس یہ تقریباً گل چکے ہیں یہ سارے، اب اس کو چھان لوں گی، تو چھان کے بناؤں گی ماشاءاللہ، اتنے مزے کے ہوتے ہیں، ہمارے ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے گاؤں میں، ہمارے امی لوگ نانوں لوگ بناتے ہوتے تھے، وہ ایسے ہاتھوں سے بھی ایسے 2 انگلیاں انگوٹھے کی اور شہادت کی انگلی سے ایسے ایسے کر کے نا پیڑا انہوں نے پکڑا ہوتا تھا، فٹافٹ چرپائیوں کی چرپائیاں بھر دیتے تھے، اور مشین رکھی ہوتی تھی میرے ماموں لوگوں نے نانوں نے، اور مشین میں بھی بناتے ہوتے تھے ہم لوگ، چرپائی کے ساتھ مشین کو لگا کے پھر اس کو گھماتے تھے تو جو لیتے لمبی لمبی سیویاں اسی طرح کی لمبی لمبی سیویاں نکلتی تھی، پھر وہ ہم نے رسیاں باندھی ہوتی تھی ان کے اوپر ڈالتے رہتے تھے، سوکھ جاتی تھی، بہت اچھی ہوتی تھی، یہ شناسترا ہوتا ہے، شناسترا کیا کہتے ہیں یہ ہوتا ہے، یہ ہم خود میرے گھر میں نکالتے ہوتے تھے نانوں وغیرہ، میری امی ہوتی تھی، پھپھو مامی لوگ سارے یہ اس طرح نا، یہ سارے مل کے، اب یہ نا میں نے نچوڑ لیا اور دیسی گھی اب ڈالا ہے، اور اب اوپر یہ ڈالوں گی تو اس کو سارا علاج اڑا کے دم پہ رکھوں گی، اور ساتھ پھر میں نے اور دیسی گھی ڈالا بیچ میں، کیونکہ میں نے کہا سارے کھائیں گے تو اسی کے مکس ہو جائے نا گرم گرم تو وہ بہت اچھا ہو جائے گا، اس کو میں نے دم لگا دیا ہے، اور دم تھوڑی دیر لگایا بس، تھوڑا سا وہ اچھا سا جو ہے نا آئل کا بھی تھوڑا سا مکس ہو گیا سارا، اور جو پانی شیر اس کے اندر تھا وہ ختم ہو گیا، تو میرا بہت اچھا سا دم لگ گیا ہے، پھر میں نے دم اتارا تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تو میرے چینل پہ جو لوگ نئے آتے ہیں پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو فل واچ کیا کریں، لائک کیا کریں، شیئر زیادہ سے زیادہ کیا کریں، بہت کم ویوز آ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا بات ہے بہت کم ویوز آ رہے ہیں، یہاں پہ میں نے اس کے اوپر جو شکر ڈالی ہے سائڈوں پہ، اور چاندی کا ورک لگایا ہے، دیسی گھی اوپر رکھا ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنے مزیدار جو میرے یہ جولے تیار ہو گئے ہیں، یہ فٹافٹ بن جاتی ہے، آپ گھر میں رکھیں، آپ بنائیں، خود کھائیں، بچوں کو کھلائیں، ہمارے تو خیر بچے بھی کھا لیتے ہیں، اب کیا پتہ ہوتا ہے کسی کا کھاتے نہیں کھاتے، لیکن یہ بہت ٹیسٹی ہوتے ہیں، تو بہت پسند آتے ہیں، بہت مزے کے ہوتے ہیں، پھر یہ ہم لوگوں نے کھائے ہیں، میں نے کہا ٹرائی کروں نا، چیک کروں کیسا بنا ہے نا، تو بہت اچھے بنے ہیں، تو میرا جو ہے نا ویڈیو مکمل ہو گئی ہے، تو دعا میں بہت یاد رکھنا، میں بھی انشاءاللہ دعا گو رہوں گی، رمضان آ رہا ہے، رمضان میں بہت زیادہ دعا میں یاد رکھنا، بچوں کے لیے، ہمارے لیے، سب کے لیے دعا کرنا، ملک کے لیے دعا کرنا، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے لیے بہتری کرے، ہمارے ملک کے لیے جو عام حکمران آتے ہیں وہ خیر خواہ ہوں، ہمارے ملک کے، ہمارے ملک کے لیے خیر خواہ ہوں، نہ کہ جو ہے نا اجاڑنے والے ہوں، تو بس دعا میں یاد رکھنا بہت زیادہ، رمضان میں انشاءاللہ اور بھی ریسپیز آتی رہیں گی انشاءاللہ، جو بنایا کریں گے ڈیلی کے ڈیلی رمضان کی افطاری کی، تو انشاءاللہ لگاتی رہوں گی، دعاؤں میں یاد رکھنا بہت زیادہ انشاءاللہ، اللہ حافظ۔